बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को फैज़ान भट्ट का सलाम। नाज़रीन, आज सलाम के साथ साथ आज पूरी कायनात को मुबारक देने बनती है कि आज पाक मोहम्मद सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर का दिन है। और ये जो दिन है, ये जो महीना है, इतना मुबारक महीना है कि इसके अंदर अल्लाह पाक ने अपने जो महबूब है, कोई किसी को कुछ भी नहीं देता, कोई किसी को सांस लेने नहीं देता, कोई किसी को रास्ता नहीं देता, लेकिन ये अल्लाह की ज़ात है कि जिन्होंने अपना महबूब हमें दे दिया, उनकी आल हमें दे दी। लेकिन हमने एज एन मुस्लिम क्या किया, इस पर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। लेकिन आज का दिन कि जब औरत को इज़्ज़त नहीं बख्शी जा रही थी तो पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर औरत को इज़्ज़त बख्शी। जब बेटी का मुकाम नहीं था तो आकर उन्होंने बताया कि बेटी का मुकाम क्या है। जब बीवी का कॉन्सेप्ट नहीं था तो तब बताया गया कि बीवी क्या होती है, उसके हकूक़ क्या होते हैं, माँ क्या होती है, बहन क्या होती है। एक एक चीज़ का जो नतीजा है, जो एक असल चीज़ है, वो पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके बताया। जो बुत परस्त थे वहाँ पर पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, वो जब भी बेटी पैदा हुआ करती थी तो उसे दफन कर देते थे, और वो अपने लिए बहुत बड़ा एक बेइज्जती समझते थे कि हमारी तरफ बेटी हुई है, नाउज़ुबिल्लाह। लेकिन पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके बेटी को इज़्ज़त बख्शी। और आज जो लोग, जो औरतें इज़्ज़त मांगती फिरती हैं कि औरत को इज़्ज़त दो, या जिस तरह के भी नारे हैं, वो भूल गए हैं कि ये इस्लाम ही है। वही पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिन्होंने आके औरत को इज़्ज़त बख्शी और बताया कि औरत का मुकाम क्या, औरत बहन भी है, औरत माँ भी है, औरत बीवी भी है। तो उसके बाद जितने नबी यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा यहाँ पर बात करेंगे, इतने नबी 1,23,999 कमोबेश नबी तशरीफ़ लेकर आए, अल्लाह का पैगाम लेकर आए। लेकिन क्या ऐसी वजह थी कि पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी दीन जो है, आखिरी पैगाम जो है वो लेकर आए, उसके ऊपर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त जो मेरे गेस्ट मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मैं बिल्कुल टाइम बचाता हुआ उनकी तरफ चलता हूँ। और आज के दिन के ऊपर हम ये नहीं कह सकते कि हम पाक नबी की तारीफ़ बयान करें। हाँ, हम पाक नबी की तारीफ़ बयान करने की कोशिश ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि अगर पाक नबी की तारीफ़ बयान करनी हो तो कम अज़ कम बंदे को या तो अल्लाह होना चाहिए या मोहम्मद वाले मोहम्मद होना चाहिए कि जो तारीफ़ उनकी कर सके। हम कोशिश ज़रूर करेंगे। मैं बिल्कुल अपने मेहमानों की तरफ आता हूँ जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। सबसे पहले मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए, बहुत शुक्रिया इनका। अगर सादात की बात की जाए, दरबार की बात की जाए, चलने की बात की जाए कि करबला के दी गई थी, गई थी, लेकिन वो जो असल इल्म है वो किस आ रहे हैं, इल्म जो असल है अल्लाह का दीन है, उसको लेते हुए वो आ रहे हैं। और अगर हम तो वहाँ से हमें हमारे साथ मौजूद है अल्लामा सैयद सुकलैन हैदर नकवी बुखारी शरीफ से। सर, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें ज्वाइन किया। ये अल्लामा साहब भी हमारे साथ हैं। इनके मैं ज़रा तारीख में अगर जाऊं कि इस्लाम का मतलब, इस्लाम के लिए अगर आपने कुछ करना है तो इसका मतलब है सर देना। और ये जो सलीका है, जो तरीका है, ये हमें मोहम्मद ने कि सर दिए बगैर कोई चीज़ मुमकिन नहीं है कि घर पर बैठ के हम अल्लाह अल्लाह कर लें और बाहर मुसलमानों को कत्ल व गारत हो रहा हो, तो बिल्कुल ये चीज़ गलत है। हमें मुसलमानों को बचाना चाहिए। तो इस्लाम को बहुत अच्छे तरीके से समझने वाले, इस्लामी जो मसाइल थे, फ़िक़ा के मसाइल थे, और आपस में बाकी जितने फ़िक़े हैं, फ़िरके हैं, उनमें जितने मसाइल थे, जितने बाकी मज़ाहिब थे, उनके अंदर एक बहुत बड़ा आलिम जिन्हें माना जाता था, आज भी उनके बेहद स्टूडेंट्स हैं। मैं भी उनके एक स्टूडेंट्स में से हूँ। अल्लामा सैयद इरफान आबदी साहब मरहूम जो हैं, शहीद जो हैं, उनके अल्लाह पाक दर्जात बहुत ज़्यादा बुलंद फरमाए। इस वक्त वो मोहम्मद आले मोहम्मद के कदमों में उनके पास होंगे, और जो उनका एक मिशन था उसको लेकर आज भी कई लोग, कई बच्चे, यूथ जो है वो आपको दिखाई देगी कि वो फ्रंट फुट पर हैं। तो इनकी बैक एंड पे अगर कोई बंदा है तो वो जो पैगामात हैं वो सैयद इरफान आबदी साहब के थे, और आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बिल्कुल जिस तरह शबी कहा जाता है, इसी तरह अगर इरफान आबदी साहब की अगर कोई शबी है तो उनके बेटे अली इरफान आबदी साहब, अली आबदी के नाम से बहुत मशहूर हैं। तो अल्लामा अली इरफान आबदी साहब ने अभी हमें ज्वाइन किया है। आबदी साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले बल्कि मैं आप ही की तरफ आता हूँ आबदी साहब। सबसे पहले तो आपको ये माह बहुत मुबारक हो, जिस माह में अल्लाह पाक ने अपने महबूब हमें दे दिया। आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर। आज के दिन की जो फजीलत है,
آپ کیا سمجھتے ہیں آج کے دن کی فضیلت کیا ہے، اور اللہ پاک کا کیا ایک مقصد تھا کہ اتنے نبی گزر گئے صرف ایک نبی کے انتظار میں، اور اس نبی کے انتظار میں جو سب سے پہلے بنے تھے، جو سب سے پہلے اللہ نے بنائے، ان کو بالکل آخر میں بھیجا، اس میں مقصد کیا تھا؟ اور آج کے دن کی فضیلت پہ بھی روشنی ڈالیے گا عابدی صاحب۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے اپنے سننے اور دیکھنے والوں کو عید مبارک کی جی خیر مبارک، آپ کو بھی بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور بخشاد آباد رکھے تمام مسلمین مسلمات کو، آپ بھی تمام سلامت رہیں سید، محمد کو۔ آپ احساس ہے ہمارا، آپ کی بہت ضرورت ہے۔ مولا آپ سب کو آباد رکھے، سلامت رہیں۔ یہ وہ نبی موضوع صلی اللہ تکمیل رجش جہاد، اللہ کے بائی ممکنات، عشق افضل، خلق افضل، خلق افضل، تکمیل افضل، قرآن کی زبان میں کہیں کہا ہے، کہیں مزمل ہے، کہیں مدثر ہے، بے شک بے کہیں شک، سراج منیر ہے۔ اس نبی کی بلندی کے لیے میرا خیال سے اتنا قدر کافی ہے کہ اس نبی کی آگوش کا پروردہ امیر المومنین نبی ابن ابی طالب علیہ السلام بنتا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، نبی کی بلندی لفظوں میں آسان نہیں ہوتی، کیونکہ قرآن سے دیکھ کے نبی کے جا بجا قصیدہ پڑھتا ہوا نظر آتا ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو الذی بعث الأمین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ یا شان بیان کیے اس میں یہ موضوع کروا ہے کہ اللہ جو ہے جی کہ جس نے امیین میں اہل مکہ میں ایک نبی مبعوث کیا، بے شک بے جو شک، آیات الہیہ کی تلاوت کرتا ہے، تشریح نفس کرتا ہے، قرآن و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ بالکل اس نبی کی زندگی کا مقصد ہی صرف اور صرف انسان کے شکل شدہ خلیجوں کو منور کرنا تھا، بالکل ٹھیک ہے، نفس کرنا تھا۔ علم اس طرح سے اس نبی نے بانٹا ہے، خدائی قسم، جیسا آپ نے چودہ میں شاید فرمایا جی کہ وہ معاشرہ جو جہالت کا منبع کہلاتا تھا، وہ جہالت کہلاتا تھا، اس بالکل کو پیش کہلاتا تھا، بالکل جہاں بیٹی کی عزت نہیں تھی، حرمت نہیں تھی، پیدا ہوتے زندہ بدل کر دیتے تھے۔ اس بیٹی کی جب یہ منزل بیان کرنا آیا تو اس بیٹی کی اتنی فضیلتیں بیان کے انتہا کر دی، یہ کہتے کہ جب اس رسول الثقلین کی بیٹی اپنے بابا کے مسند کے قریب آتی تھی تو رسول خدا مسند چھوڑ دیا ماشاء اللہ، تو بڑا ختم کر دیا کرتے تھے، اپنی مسند کر دکھاتے تھے، ہاتھوں کو بوسہ دیتے تھے۔ اور جب عظمت بیان کرنا شروع کی بیٹی جی نے کہا یہ میری بیٹی جو ہے ام عطیہ ہے، یعنی میری ماں ہے، بے شک، بیٹی کا درجہ ماں کی جگہ رکھا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ عظمت اور لفظوں میں جو رسول اللہ نے بیان کی وہ کوئی کائنات اعظم عالم میں بیان ہی نہیں کر سکتا۔ بیٹی کا مقام اتنا بلند کر دیا کہ جو رسول جو سوالات انبیاء کا سرکار کے سرکار انبیاء وہ نبی کہہ رہا ہے کہ یہ عظمت میں میرے ماں کے برابر ہے۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، سوچی کیا عظمت ہے۔ اور علوم الہیہ کو ایسے آشکار کیا وہ جزتی وہ یون محمد کتاب و حکمت، کتاب و حکمت کی تعلیم ایسے کتاب و حکمت کی تعلیم دی کہ جو بےدر تھے وہ گزر بنے، جو بیدار تھے وہ مقدار بنے، جو ممتاز تھے وہ غنی بن گئے۔ واہ واہ، اتنی کتاب و حکمت کی تعلیم دی کہ عہد جہالت کا دور میں اپنے کردار کی بنیاد پر سارے لوگوں نے آپ کو کہا کہ تو صادق بھی ہے، تو امین بھی ہے، تو عظیم بھی ہے، بے شک اور بے اللہ شک قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اللہ علیم بذات صغیر اور محمد وآل محمد میرا علم ہے۔ بے شک، اس علم کی پہلی مشعل کا نام رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، بے اور شک، رسول اللہ نے اپنے علم کا مطابق کرایا تو یہ کیسے بھی کرایا جانا مدینہ تو علی اس کا دروازہ ہے، میں شہر علم ہوں۔ اور پھر اس کو بیان کرتے ہوئے کہلاتے ہوئے کہا کہ یاد رکھنا کہ میرا ہر بیٹا اپنے دور کا محمد ہوگا، بے شک، اولنا بے شک، محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد۔ بے یعنی شک، رسول اللہ کی پیغام دیا کہ علم کا دروازہ کبھی بھی بند نہیں ہوگا، روز آخر تک علم کا دروازہ کھلا رہے گا، اور میرے نسل سے جو آتا رہے گا وہ اپنے اپنے دور کا محمد ہوگا۔ کوئی دور ایسا نہیں ہوگا جو سبحان رب کے اللہ، محمد سے خالی ہو۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سید آپ، بہت بہت پیاری بات آپ نے کی ہے، بلکہ میں آپ ہی کی بات کو لے کے آگے چلتا ہوں۔ میں علامہ سے اسکلین حیدر نقوی صاحب آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں سر کہ آپ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں۔ سر آج کا دن جو ہے کہ جب پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہوا تو تب آپ کیا دیکھتے ہیں کہ تب کس طرح کا ارض و سما میں کیا ایک ماحول بنا ہوا تھا؟ آسمان پر کیا ماحول تھا، زمین پر کیا ماحول تھا، اور جو کفار تھے ان کے اوپر تو پہاڑ بن کے ضرور یہ چیز ٹوٹی ہے، لیکن آپ ماحول اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ ماحول کس طرح کا تھا؟
औज़ुबिल्लाहिस्समीउल-अलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद आले मोहम्मद। मेरे तमाम प्रोग्राम देखने वालों, सुनने वालों और तमाम उम्मत मुस्लिमा को, मिल्लत इस्लामिया को मेरी तरफ से ढेरों सरकार की आमद की मुबारकबाद पेश। आपको भी बहुत मुबारक हो सैयद। तमाम मिल्लत इस्लामिया और तमाम जितने भी लोग सैयद अहमद मुज्तबा, आका नामदार सैयदुल मुरसलीन, जी अमीर मुमकिनात, अमीर शस्जहाद, सुभान अल्लाह। सरकार सैयदुल अंबिया मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सरकार अमीर कायनात मौला अलील मुर्तज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी के मानने वाले, चाहने वाले उन सब की बारगाह में मेरा आज़ाना सलाम और ढेरों मुबारकें। जी आपको भी बहुत बहुत और किबला आब्दी साहब की बारगाह में मेरी तरफ से ढेरों सलाम और बेशक ढेरों दुआएं और ढेरों दुआओं के साथ आज़ाना सलाम है मेरा। जी मालिक माशाल्लाह। इनकी ज़िंदगी दराज करे और इनका साया हम पर हमेशा कायम होता है। इलाही आमीन, इलाही आमीन। बहुत बड़ा एहसास है। तो क्योंकि आब्दी साहब जी जी वो चराग हैं इरफान हैदर आब्दी सरकार का जी कि जो अपने बाबा का मिशन लिए चल रहे हैं बेशक और एक फ़कीराना और कलंदराना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। माशाल्लाह अब माशाल्लाह। मैं आता हूँ, आपने सवाल किया आका नामदार मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के हवाले से, तो फैज़ान बहुत ही खूबसूरत मंज़र था जी जब सरकार आका नामदार मौला कुल सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सैयदुल अंबिया अहमद मुज्तबा सरकार ने इस दुनिया में अपने नूर को मुनव्वर फरमाया। माशाल्लाह माशाल्लाह बेशक इस दुनिया को सरकार ने अपने नूर से जब मुनव्वर फरमाया ना, जी तो जनाब मखदूमा आमना सलवातुल्लाह अलैहा के आंगन में जब नूर उतरा, जी नूर नाजिल हुआ जी और इस नूर को सरकार इमरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सरकार अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पुरतपाक लहजे से अपने नूर को उठाया, वाह, अपने हाथों पे बुलंद किया। बेशक। मैं यूं क्यों ना कहूँ, कुरान की जियारत की। बेशक बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बिल्कुल आप एक मासूम ने दूसरे मासूम की जियारत की बेशक। और मासूमों ने मिलकर मासूम की जियारत की और मासूम को हाथों पर बुलंद करते हुए सरकार इमरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सरकार मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा के चचा सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भतीजे को हाथों पे बुलंद किया और फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह मालिक तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने हमें मोहम्मद जैसा नूर अता किया, सुभान अल्लाह बेशक क्योंकि हम सारे के सारे मासूम हैं। जी हमारे जद इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, हम जद इब्राहीम और जद इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये नूर जनाब अब्दुल मुत्तलिब की आगोश में आया बेशक और जनाब अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दो फर्जंद जी सरकार अब्दुल्ला अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी। और सरकार इमरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जी। इनके दो हिस्सों में नूर तकसीम हो गया। जी जब सरकार अहमद मुख्तार सैयद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो आपके आने से जी कैसर व कसरा के 14 किंगरे गिर गए, बिल्कुल बेशक सुभान अल्लाह। फारस के आतिश कदे बुझ गए। वाह वाह बेशक सरकार फरमा रहे थे कि मैं 14 किंगरों को गिरा कर बता रहा हूं कि मेरे साथ 14 नूर और आने वाले हैं। सुभान अल्लाह मेरे साथ, मेरे समेत हम 14 नूर हैं सुभान जो इस कायनात को मुनव्वर करेंगे। बेशक बेशक मोहम्मद से लेकर मोहम्मद तक का सफर, वाह वाह अवलो मोहम्मद, औसतो मोहम्मद, आखिरो मोहम्मद, वकुल्लो मोहम्मद। बेशक सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा की आमद पर सरकार इमरान ने सरकार को घुट्टी दी, शहद और खजूर मिलाकर, और मक्का की फिजा पुर रौनक हो गई, हर तरफ नूर ही नूर था। जी पूरे सरकार इमरान और सरकार अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तराने गा के मुबारकें दे रही हैं। बेशक जी बेशक आपके दरवाजे पे मलाइका झुके हुए थे, बेशक क्योंकि वो आए थे जो तमाम अंबिया की दस्तार सर पे सजाए हुए थे, बेशक तमाम अंबिया की लज अपने साथ लाए हुए थे, बेशक और उस लज को निभाने के लिए
آپ کی آمد سے پھر آپ کی آل پاک نے وہ ساری لاج نہیں بے شک بے شک بالکل 1.25 لاکھ انبیاء کی ساری لاج، ساری محنت ایک طرف، اور محمد سے لے کر محمد تک کی محنت ایک طرف، بے شک بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں 1,23,999 انبیاء جی سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں، امتی ہیں، بے شک اور یہ مالک ہیں، مختار ہیں۔ بالکل بالکل اور مالک جو سب سے آخر میں آئے نا فیضان بھائی، جی یہ سب سے پہلے تھے، بالکل ٹھیک کیونکہ ہے اللہ نے ان کا نور سب سے پہلے رکھا۔ بے شک، اولو بے شک۔ ما خلق اللہ نوری، بے شک سب سے پہلے اللہ نے ان کا نور نور خلق خلق کیا۔ کیا، بے شک ٹھیک کہہ رہے ہیں سید۔ اور سرکار مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، آنا علی من نور واحد، بے شک۔ میں اور علی نور واحد ہیں۔ بے شک۔ یہ سرکار عبد المطلب کے گھر میں آ کے نور 2 حصوں میں تقسیم ہوا۔ بے شک بے شک ایک سرکار عبداللہ علیہ السلام کی پاس آیا، میں چلا گیا۔ ایک جناب عمران علیہ السلام کے بے پاس شک آیا، بے شک بے شک ایک محمد الرسول اللہ بنا، سبحان ایک علی ولی اللہ بنا۔ سبحان اللہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ بلکہ مجھے آپ کی بات سے یاد آ گیا کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی تھا کہ جب بھی تم اپنی محفلوں میں بیٹھو تو اپنی محفلوں کو علی کے نام سے زینت دو، علی کے نام سے زینت دو۔ تو بالکل آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ میں نعت کی طرف بھی جاتا ہوں۔ نعت مقبول سید علی شیر نقوی بخاری ہیں، وہ بھی آپ کے بچے ہی ہیں، تو ان سے میں التماس کرتا ہوں کہ وہ نعت مقبول پڑھیں اور آ کے ہدیہ تحفہ پیش کریں، اور ہم بھی کوشش کر سکیں محمد سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرنے کی۔ تو جس طرح زینت بیان کی گئی ہے کہ علی کے نام کو اس سے زینت دو اپنی محفلوں کو، تو یہ زین و مجالسکم بذکر علی جن ابی طالب، بے شک بے اپنی شک مجلسوں کو ذکر، اپنی مجلسوں کو زینت دو میرے بھائی علی کے ذکر سے، بے شک جی، کیونکہ عربی میں جہاں بھی چند لوگ اکٹھے ہو جائیں جی وہ مجلس ہوا کرتی ہے۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تو بلکہ آج ہم بھی اکٹھے ہیں، تو یہ مجلس یہ ہے نعت مقبول سے پہلے میں بھی سوچ رہا ہوں کہ ہم ایک نعرہ لگائی دیں اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ بسم اللہ۔ نعرہ حیدری۔ یا علی یا علی یا علی۔ تو بالکل اب علی شیر کو کہتے ہیں کہ وہ نعت مقبول پڑھیں، اور اس کے بعد ہم بریک پر جا کے دوبارہ اپنے جو گفتگو کا سلسلہ اسی طرح جاری رکھیں گے۔ اب علی شیر کی نعت سنتے ہیں جی۔ محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے، مدثر کہے اور مزمل پکارے، وہ نور خدا دو جہاں کے اجالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، جب آئے زمین پر محمد ہمارے، فلک نے زمین پر بچھائے ستارے، اٹھے سرزمین عرب سے یہ نعرے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، نواسے جو روئے تو روئے محمد، وہ جب تک نہ سوئے محمد، دو آنکھیں نبی کی تھے دونوں نواسے، محمد ہمارے
بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ بدن نور جن کا ہے، دل نور جن کا، زبان نور جن کی، ہر عمل نور جن کا، یہ ہاکی بنائیں گے کیا ان کے ہاکے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ سن 61 میں بھی ایک فتنہ اٹھا تھا، رسالت کی توہین جو کر رہا تھا، اٹھے پھر یہ کہہ کے 72 جیالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔